लम्मा सबरू व कानू बिआयातिना युकिनून, जब उसकी नफ्स के अंदर सबर आ जाए, सबर अपने मिजाज के खिलाफ, सबर अपने अंदर की नफ्सियात के खिलाफ, लोगों की धुतकारों के खिलाफ, लोगों की बातों के खिलाफ, अट्रैक्ट करती हुई गंदी चीजों के खिलाफ, टीवी के खिलाफ, गंदे दोस्तों के खिलाफ, तबाहकुन महफिलों के खिलाफ सबर आ जाए उसके नफ्स के अंदर कि मैं पटरी से नहीं हिल सकता अगरचे मजे की बड़ी चीज लग रही है, मैं किताब नहीं छोड़ सकता अगरचे दोस्त ने बुला लिया है गलत काम के लिए, सबर, मैं सबर नहीं छोड़ सकता अगरचे लोग मेरा रास्ता रोक रहे हैं बैठ के, सबर कि मैं गिर नहीं सकता, मैं गिरूंगा फिर खड़ा होऊंगा, गिरूंगा फिर खड़ा होऊंगा, गिरूंगा फिर खड़ा होऊंगा, लेकिन छठी 7वीं 99 कत्ल वाले के बाद अगर 100वें के ऊपर उसकी तौबा हो सकती है और एडिसन 999 बार खड़ा हो सकता है, मैं भी नहीं पीछे हटना, मैं भी लगा रहूंगा। ऐसा सबर, वो सबर जो आसमान वाले को कायल करता है कि तू जमीन के ऊपर हालात बदल, वो सबर जो यूसुफ अलैहिस्सलाम की उस कैद का सबर कि जब उन्होंने सदियां काट दी वहां पर और एक आदमी जब जा रहा था तो उन्होंने कहा कि मेरे साथ भाई एक औरत ने इस तरह ज्यादती की थी, तो हाकिम नु जाके तू कहीं कि मेरे साथ ज्यादती हुई है, तो वो भी भूल गया, लोग भी तुझे भूल जाएंगे। वो सबर जब तुझे तन्हाइयों में छोड़ दिया जाएगा, वो सबर जब कोई नहीं तुझे याद करेगा कि तेरे दिल के कलेजे में दर्द क्या हो रहा है, वो सबर जब लोग तेरे अंदर के आंसुओं को पहचान नहीं सकेंगे, वो सबर जब तेरा लोहा चल ही नहीं रहा होगा, वो सबर जब तेरी तकरीर बिक ही नहीं रही होगी, वो सबर जब लोग जानते होंगे तू हक पर है लेकिन तेरी बात नहीं मानेंगे। अगर अल्लाह कहता है हम पहाड़ चला देते हैं और कुत्तेहत बिल अर्द और जमीनें फाड़ देते हैं और कुल्लिमा बिल मौता और मुर्दे कलाम करना शुरू कर देते हैं, इन्होंने फिर भी नबी दी गल नहीं माननी, दे नेवर गोना लिसन टू द मैसेजेस ऑफ गॉड। ये तब भी लोग नहीं, अगर नबियों जैसी की नहीं बात मानी गई तो तेरी बात कैसे सुन लेंगे लोग, बच्चे कैसे मान लेंगे लोग तेरी बात को। वो सबर कि जब लोग तनकीदों के बाजार करेंगे तेरे खिलाफ, जब क्रिटिसिज्म के बाग खुलेंगे तेरे खिलाफ, वो सबर जब हक का कलमा कहने के ऊपर, हक की जिंदगी जीने के ऊपर और हक के शियार अपनाने के ऊपर तेरा मजाक उड़ाया जाएगा, हंसेंगे लोग तेरे आइडियाज के ऊपर, तेरे नजरिए पे हंसेंगे लोग, बाजार गर्म होंगे तेरे मजाक और तमस्खुर के बाजार गर्म होंगे तेरे खिलाफ। वो सबर, अगर तू अपने नफ्स के ऊपर सबर कर गया बेटा, वो वक्त काट गया उस टाइम पर। अगर वो बच्चा यहाँ बैठ के इस टाइम पे जिसका नफ्स उसे कह रहा है वलकद नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु, वो कलेजा जो उसे कह रहा है कि कब इस मौलवी की तकरीर बंद हो और कब जाके मैं बैठूं और अपना एंड्रॉइड खोलूं और अपना व्हाट्सएप खोलूं, वो सबर जो अपने आप को बिठाता है क्लास के अंदर, वो सबर जो उसका नफ्स जितना कह रहा हो वो गलत चीज नहीं खोलता, वो लगा रहता है, वो पढ़ता रहता है, पढ़ता रहता है, पढ़ता रहता है, पढ़ता रहता है, किताबें उतार लेता है अपने अंदर। अगर ये पहली चीज अगर उसमें आ गई ना, सबर, पेशेंस, कंसिस्टेंसी, परसिवेरेंस, नीयत, इरादा, कसद, अज़म, कुव्वत इरादा, ये तेरी चीज पक्की हो गई बेटा, जिंदगी के अंदर इंशाल्लाह तेरा स्पिरिचुअल और फिजिकल मसल कभी कमजोर नहीं होगा, तू वो काट लेगा वहां से। और दूसरी चीज अल्लाह कहता है वकानु बिआयातिना युकिनून, सर्टेनिटी, यकीन, कन्विक्शन, परसेप्शन, डिटर्मिनेशन, यकीन ना छड़ी पुत्र, अल्लाह पर यकीन ना छोड़ी कभी, अपने आप पर भी यकीन ना छोड़ी, हालात पर भी यकीन ना छोड़ी, ये सब बदलेगा तेरे लिए, ये सब कुछ तब्दील हो जाएगा एक दिन तेरे लिए। ये सिर्फ अल्लाह देख रहा होता है कि कितना दम है हमारे आदमी के अंदर, या तेरे अंदर कुछ कमी होगी, उसको पूरा करने से पहले तो ये तरक्की नहीं देगा अल्लाह, यकीन रखी, शक में कभी ना पड़ी। अल्लाह अपने साथ रिश्ता जोड़ता है इंसान का तो सूरह बकरा का आगाज करता है ला रईबा फी, शक को खत्म करके अल्लाह ताला रिश्ता बनाता है बंदे के साथ कि शक के नाल तू मेरे नाल नहीं चल सकता, तो शक ना पाली अपने अंदर कभी, यकीन के साथ जिंदगी में आगे बढ़ी कि ये पहाड़ मैं सर करके छोड़ूंगा, मैं अपने दुश्मन का कलेजे के अंदर से दिल बाहर निकाल के जमीन पे छोड़ दूंगा और अपनी जीत क्लेम करूंगा। एक हार से कभी शक में ना पड़ी, लोगों की बातों से शक में ना पड़ी, शैतान के वसवसों से शक में ना पड़ी। ये तो सब बनाया इसलिए गया है कि आसमान पे एक बदबख्त ने अल्लाह को चैलेंज किया था कि मैं बताऊंगा लाहतानी करना ज़ुर्रियत हूं, मैं तुझे दिखाऊंगा कि ये आदम की नस्ल कर नहीं सकती। दे नॉट मेंट वइज़ कुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम के मिज़दाक में तूने सही नहीं किया अल्लाह मेरे साथ, तूने मुझे सजदे का हुक्म देके सही नहीं किया, मैं साबित करूंगा कि ये नाकामयाब था। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, मैं तुझे दिखाऊंगा ये ग्रेटिट्यूड नहीं दे सकता, ये शुक्र नहीं दे सकता, ये कुफ्र ही करेगा तेरा। तो बेटा यकीन रखेगा तो उन तन्हाइयों में, उन खामोशियों में तुझे आवाज सुनाई देगी, तुझे अल्लाह की भी आवाज सुनाई देगी। अंताबुदल्लाह का अन्ना का तराहू होगा तेरे साथ कि तू दिल की आंखों से रब के मौजूद देखेगा इस दुनिया में।
تو دیکھے گا تیرے لیے فوجیں کام کر رہی ہیں، آ کے آسمان زمین کی فوجیں تیرے ساتھ کام کر رہی ہوں گی، لیکن دو چیزیں، صبر، پیشنس اور یقین، سرٹنٹی، یہ دو چیزیں جس میں آ جاتی ہیں اسے حالات گمراہ نہیں کر سکتے، وہ ٹکا رہتا ہے، اس کا وجود عدم میں نہیں جاتا کبھی بھی، اور یہ چیزیں ہی لیڈر بناتی ہیں آگے جا کے۔ کتاب تو ہر کوئی کھول سکتا ہے، مگر مستقل مزاجی سے کتاب کھولنا، روز کتاب کھولنا، روز ڈسپلن کو فالو کرنا، روز جو تیرے اوپر ڈنڈے دیے ہوئے لوگوں نے کہ تو اے کرنا ہی کرنا ہے، اس کو ایک دفعہ برداشت کر لے اپنی زندگی میں، اپنے باغی نفس کو عادت ڈال اصولوں کے ساتھ چلنے کی۔ اسے بے ڈھنگا، بد تہذیب، بد اخلاق ہونے کی بہت سخت بیماری ہے۔ ان النفس لامارۃ بالسوء، اللہ تعالیٰ کہتا ہے تیرے اندر کا آپ تجھے کبھی اچھی بات نہیں کرے گا، اپنے نفس پہ بھروسہ نہ کری بیٹا، جو بڑے کہہ رہے ہوتے ہیں اس کے اندر ایک خیر ہوتی ہے۔ کاش ہم تیری عمر میں آ کے بتا سکتے ہوتے کہ واقعی ہمیں بھی اس عمر میں باتیں سمجھ میں نہیں آتی تھی، لیکن بھروسہ اور اعتماد کر لے۔ میں تجھے کہہ رہا ہوں ہر چیز ٹھیک نہیں ہوتی جو سب لوگ بنا لیتے ہیں، بہت سی چیزیں ادھر بھی ہوں گی اس دنیا کے اندر جو تجھے ٹھیک نہیں لگ رہی ہوں گی، اس کو اپنے کلیجے میں اتارنا سیکھ بچے۔ تیرا ایک وقت آئے گا جب تو چینجز لائیں، جب تو تبدیلی کی بات کری، لیکن یہ وقت منہ سے باتیں ہانکنے کا نہیں ہے، یہ وقت اپنی باتیں بڑائیاں جھاڑنے کا نہیں ہے، یہ وقت ضبط کرنے کا ہے، سخت کرنے کا اس کو اپنے اندر، اور اس کو اندر پال کے بیلنس کر کے ایک وقت آئے گا جب تو بات کرے گا اس سٹیج پہ، ان ممبروں پہ کھڑے ہو کے، لوگ تیری بات سنیں گے اس ٹائم پر۔ لیکن یہ اور آخری میری نصیحت امام شافعی کا ایک قول پیش کرتا ہوں آپ کے آگے، العلم بطول زمان، بیٹا علم بہت لمبے زمانے کے بعد آتا ہے، کامیابیاں بہت زمانے لیتی ہیں آنے کے بعد، صدیوں کٹنا پڑتا ہے، صدیوں جلنا پڑتا ہے، تب جا کے کہیں چمن میں پھول اگتا ہے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بنوری پہ روتی رہی، بیٹا یہ جلدی کوئک ٹرپس، جلدی کامیابی، شارٹ کٹس، چیٹنگ، پلیجرزم، چھپائی، کاپی پیسٹ، یہ شاید بچا لے گی تمہیں آج، لیکن زندگی کی جنگ میں وہ پٹھا جو اپنا پورا ہوم ورک کر کے آیا ہوگا، جو اپنا وقت لگا کے آیا ہوگا، جو کتابیں چاٹ کے آیا ہوگا، اور جو کانٹمپلیشن کر کے آیا ہوگا، اور جو تفکر کر کے آیا ہوگا، اور جو تدبر کر کے آیا ہوگا، اور جو تذکر کر کے آیا ہوگا، اور جو تفکر فی الکون کر کے آیا ہوگا، اور جو تفکر فی الشرع کر کے آیا ہوگا، جو تفسیریں پڑھ کے آیا ہوگا، جو کائنات پہ، جو افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، اونٹوں پہ غور و فکر کر کے آئے گا، اور محنت کر کے آیا ہوگا، اور سیدھے رستے سے کاٹ کے آیا ہوگا، اور کلیجہ اور دل بڑا کر کے لایا ہوگا۔ لہم قلوب لا یفقہون بہا کر کے نہیں آیا ہوگا، ولہم اعین لا یبصرون بہا کر کے نہیں آیا ہوگا، ولہم آذان لا یسمعون بہا، کان، آنکھ، دل جو ہے اس نے ادھر ادھر نہیں دیے ہوں گے۔ آپ اس پٹھے کو نہیں ہرا سکتے فیوچر کے اندر۔ چیٹر، پلیجرسٹ، شارٹ کٹر، ڈیمنٹرز، یہ کبھی بھی ایک اوریجنل مسل پٹھے کو کبھی نہیں گرا سکتے۔ جیت اسی کی ہوگی جس نے سارے معاملے ٹھیک رکھے ہوں گے، جس نے رب کو بھی راضی رکھا ہوگا، جس نے اپنے اسکولوں کو بھی راضی رکھا ہوگا، جس نے ماں باپ کی بھی کاٹی ہوگی، اور جس نے اپنے نفس پر بھی صبر کیا ہوگا۔ جیت اسی کی ہوگی جو برداشت کر کے آیا ہوتا ہے۔ جنہوں نے ادھر ادھر اپنے معاملے خراب کیے ہوئے ہوتے ہیں تو وہاں